एक इंजीनियर साहब हैं इंटरनेट पर, उनका काम है सारा दिन इंजीनियरिंग करना। इंजीनियरिंग का पता है आपको मतलब क्या है? सड़क सीधी है या टेढ़ी है वो सीधा कर दे, थल्ली सही बनी है या गलत है वो सीधा कर दे। और उस इंजीनियर साहब का आजकल काम ये बन गया है कि वो मसलों को सीधा कर रहे हैं। तो भाई उसके लिए आलिम होना ज़रूरी है। उन्होंने कोई किताब इल्म की नहीं पढ़ी, वो ख़ुद अपने मुताले पर 4 किताबें उठाकर ऑटोमेटिक मुफ्ती बन गए हैं। इसलिए दीन सीखना है तो आलिम के पास है। उस इंजीनियर साहब को मैंने कई बार पैगाम भिजवाया है, उनके शागिर्दों ने हमसे रब्ता किया। मैंने कहा इंजीनियर को कहो या तो ज़ुबान बंद कर ले और या आलिम बन जा। हमने बहुत सारे उलमा कराम से सुना होगा कि जी इंजीनियर साहब कहने के बाद ये बात आपने सुनी होगी कि जी अगर आपने दीन सीखना है तो किसी आलिम के पास आइए। जिस तरह अगर आप बीमार होते हैं तो डॉक्टर के पास जाते हैं, अगर आपने कोई इंजीनियरिंग का काम कराना है तो इंजीनियर साहब के पास जाते हैं। उसी तरह जब आपने दीन सीखना है तो दीन वाले के पास आए, इंजीनियर के पास ना जाना। ये बात आप लोग जब से इंजीनियर साहब आए हैं मैदान में तब से आप लोग सुन रहे हैं। तो मैं तो इनसे एक ही बात कहना चाहूँगा कि अगर हम कोई आलिम नहीं है, कोई डिग्री नहीं है मेरे पास भी, एक क्लीन शेव्ड आदमी हूँ, अगर मैं भी आपको कुरान पाक से कोई सूरत निकाल के दिखा दूँ या कोई हदीस निकाल के दिखा दूँ जिसमें लिखा है कि बंदे और कुफर के बीच में जो फ़र्क है वो नमाज है, तो आप क्या कहेंगे कि भैया तुम्हारे पास डिग्री नहीं है इसलिए हम ये हदीस नहीं मानते? नहीं, अगर आप हक पर हैं तो आप मान लेंगे, और अगर आपने मेरी बात को एक्सेप्ट नहीं करना तो आप बहाने तलाश करेंगे, जिसमें से जो अव्वलीन बहाना है, जो सबसे बेस्ट बहाना है ना इन लोगों के पास, वो यही है कि चूँकि तुम लोगों के पास आलिम की डिग्री नहीं है इसीलिए हम तुम्हारी बात भी नहीं मानेंगे। तो इंजीनियर साहब ने भी इस चीज़ के ऊपर अभी ये वीडियो एक बनाई है, तो चलें उसको देखते हैं। एक इंजीनियर साहब हैं इंटरनेट पर, उनका काम है सारा दिन इंजीनियरिंग करना। इंजीनियरिंग का पता है आपको मतलब क्या है? सड़क सीधी है या टेढ़ी है वो सीधा कर दे, थल्ली सही बनी है या गलत है वो सीधा कर दे। और उस इंजीनियर साहब का आजकल काम ये बन गया है कि वो मसलों को सीधा कर रहे हैं। तो भाई उसके लिए आलिम होना ज़रूरी है। उन्होंने कोई किताब इल्म की नहीं पढ़ी, वो ख़ुद अपने मुताले पर 4 किताबें उठाकर ऑटोमेटिक मुफ्ती बन गए हैं। इसलिए दीन सीखना है तो आलिम के पास है। उस इंजीनियर साहब को मैंने कई बार पैगाम भिजवाया है, उनके शागिर्दों ने हमसे रब्ता किया। मैंने कहा इंजीनियर को कहो या तो ज़ुबान बंद कर ले और या आलिम बन जा। आलिम बन जा। फिर कहते हैं इसने मौलवियों की दुकान बंद कर दी है। मैंने कहा मौलवियों ने दुकान निकाली कब है, किसने बंद कर दी है? ऐसी बेवकूफ़ाना ज़हन है। और फिर इधर देखें आप में से ना कई बंदे साढ़े कांच अतारी साहब यार आजकल ना साढ़े 2-4 मुंडे आ वो मिर्जे नूं बड़ा सुनते आ। मैं क्या शुक्र है आलिम नूं नहीं सुनते, जाहिल नूं ही सुनते। अब शुक्र है वाला लफ्ज़ मैं इस तो आख्या भी किते तुसीं उहनूं आलिम नहीं मान लिया, तो जाहिल है ना। तुसी कदी हजरत सुनिया ना अलामा सुनिया, मिर्जा ते इंजीनियर। हालांकि ओदा काम में रक्षे खोल के कसे। ये तो तुहाडी मत मारेगी, बंदा इंजीनियर है कैसे हदीस समझेगा? हदीस समझनी ते पुत्र साडे कोल आ, जिन्ने जोगे है तेनू समझावांगे पुत्र। असी उस्तादां दे सोटे खादे ने, असी तेनू समझावांगे। ये बर्फ के कारखाने ते बह के जे दीन आउंदा हुंदा ना ते पुत्र मदरसे नबी पाक असहाबे सुफा नू ना पढ़ांदे। नहीं तवज्जो फरमाई आप हजरात ने। तो ये पढ़ने पढ़ाने से बात बनती है। ये कहता है मुझे ये समझ आई है, तेनू जो समझ आ गई तू साडे ते मुसल्लत हो जाएगा, ऐसे तो नहीं हो सकता ना। जिस तरह आप देखें मेरी तालीम तो सारी मैकेनिकल इंजीनियरिंग की है। इस्लाम तो मेरा शौक था, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने तमाम उलमा की किताबें पढ़ी, तमाम फिरकों के उलमा को सुना, फिर काउंटर वेरीफाई किया बुक्स के साथ, और फिर मैंने एक ऑप्टिमल सोल्यूशन पब्लिक के सामने रखा। तो आज बड़े बड़े उलमा भी फेल हैं, कहते हैं इंजीनियर कहां से चीजें निकालता है? भाई वहां से निकालता है जहां से आपको निकाल के बतानी चाहिए थी, जो लोग तनख्वाहें खा रहे थे इस चीज की। हमारी मिसाल उस शख्स की सी है जो आपको आके बताता है कि देखो कुरान में सूरह अल बकरा की आयत नंबर 279 में लिखा है जो सूद खाता है अल्लाह और उसके रसूल का ऐलान जंग है उसके खिलाफ अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब आप हमसे ये ना पूछें कि आपकी डिग्री कहाँ है, आप सूरह बकरा की आयत नंबर 279 पढ़ लें, अगर निकल आए तो मान लें। और आप कहें नहीं लिखी तो ये, लेकिन चूंकि तेरे पास डिग्री नहीं, मैंने ये आयत भी नहीं माननी, तो भाई आप काफिर हो जाएंगे। और फिर डिग्री की औकात ये है कि बरेलवियों की डिग्री देवबंदी नहीं मानते। हाँ, क्या देवबंदी अवामुन्नास डॉक्टर तैल कादरी को आलिम मानती है? वो कहते हैं दज्जाल है, इलियास कादरी दज्जाल है। तुम्हारा जाहिल भी दूसरे फिरके के आलिम को कहता है गुमराह।
یعنی اس کا مطلب ہے تمہارا جاہل بھی اتنا بڑا عالم ہے کہ دوسرے فرقے کے عالم کو بھی گمراہ سمجھتا ہے. اے ٹوٹل تہاڈی کتے دی بھی اوقات تہاڈی ڈگری دی نہیں جے بچدی. اے جو ڈگری دی گل کرے نا کوئی دیوبندی تو ان کو ہاں اس لیے میں ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کو فالو کرتا ہوں, تو سیدھے ہی دیکھو الٹی کرے گا اس ٹائم, کہے گا وہ تو گمراہ ہے. اور اگر کوئی بریلوی بات کر رہا ہوں نا ڈگری کی, تو آپ کے میں اس لیے طارق جمیل صاحب کو فالو کرتا ہوں, کہے گا وہ تو ہی گمراہ ہے. اے ٹوٹل اوقات جے نا ڈگری دی. اور ہماری ڈگری کیا ہے قرآن میں, کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. تم پوری امت بہترین امت ہو جو لوگوں کے نفع کے لیے نکالی گئی, نیکی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے روکتے ہو. اور اسی چیز کو نبی علیہ السلام نے صحیح بخاری میں بیان کیا ہے, بلغوا عنی ولو آیا, پہنچا دو میری طرف سے خواہ ایک آیت ہی تمہیں آتی ہو. ایک آیت جس کو آتی ہوگی وہ ڈگری والا عالم ہوگا, مجھے بتائیں بھائی. جتنا علم آتا ہے وہ سکھائیں. علم دین حاصل کرنا ہر مسلمان مرد و عورت کے اوپر فرض ہے نا. کہتے ہیں جی وہ دیکھیں جی ڈاکٹر کی ڈگری جس کے پاس ہوگی اسی سے آپ آپریشن کروائیں گے. او بھائی میں آپ کا آپریشن کرنے کے لیے یہاں نہیں بیٹھا ہوا, لہذا بات ہے کہ میں نے آپ کے بزرگوں کے بھی آپریشن کر دیے اللہ کے فضل سے. تو بات یہ ہے کہ ڈاکٹر انجینئر کی مثال دینا اس لیے غلط ہے کہ وہ ہر بندے پہ بننا واجب نہیں ہے, لیکن علم دین ہر بندے کے اوپر واجب ہے, خواہ وہ ڈاکٹر ہے, انجینئر ہے, عالم ہے, جاہل ہے. اتنا علم حاصل کرنا اس کے اوپر واجب ہے جس سے وہ اپنی 24 گھنٹے کی زندگی گزار سکے. میرا تو یہ دعویٰ ہے کہ ہر مسلمان ہی عالم ہے. اگر مسلمان عالم نہیں ہے نا تو وہ مسلمان ہی نہیں ہے. جس کے پاس نماز کا علم ہے نماز کا عالم ہے, جس کے پاس وضو کا علم ہے وضو کا عالم ہے. آپ کہتے ہیں نہیں سارا, اور سارا تو تھوڑے مفتی کو بھی کوئی نہیں. ہاں 1000 سے زیادہ آیات سائنٹیفک فیکٹس کے اوپر ہے, اور تمہارے علماء کو تو سائنس کی الف بے نہیں آتی ہے. وہاں پہ پھر آپ کہتے ہیں نہیں وہ قرآن میں لکھا ہے فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون, اگر تمہیں علم نہ ہو تو اہل ذکر سے پوچھو. ایسٹرونومی کی باتیں قرآن میں ایک ایسٹرونومی کی فیلڈ کے بندے سے پوچھیں گے, ایمبریولوجی کی باتیں جو ہیں ایک ایمبریولوجی کی فیلڈ کے بندے سے پوچھیں گے, باٹنی کی باتیں اس فیلڈ کے بندے سے پوچھیں گے. یہی کہتے ہیں نا. تو بھائی اسی طریقے سے علماء نے بھی صرف نکاح طلاق اس طرح کے مسائل بتانے ہیں, باقی پورے قرآن اور حدیث کے عالم تو علماء بھی نہیں ہیں. تو کیا ہم نے کبھی کہا یہ علماء جاہل ہیں؟ وہ تو ان کی حرکتوں کی وجہ سے کہتے ہیں نا, یعنی چشتی رسول اللہ شبلی رسول اللہ علیہ مسئلے کہتے ہیں نا سی. ادروائز تو ہم مفتی کہہ کے پکارتے ہیں نا, مولانا تقی عثمانی کہتے ہیں نا, مولانا جو ہے وہ اشرف علی تھانوی صاحب کہتے ہیں نا, اعلیٰ حضرت میں کہہ رہا ہوتا ہوں احمد صاحب بریلوی صاحب, مفتی منیب الرحمان صاحب, تو رسپیکٹ سے نام لے رہے ہوتے ہیں نا. تو اگر آپ کے ہر چیز کے علم تو ان کے پاس بھی نہیں ہے. یہ بخاری میں حدیث ہے, شیطان نے انسانی شکل میں آ کے آیت الکرسی کا وظیفہ دیا تھا. نبی علیہ السلام نے فرمایا اے ابو ہریرہ 3 راتوں سے جو تیرے پاس آ رہا ہے نا وہ شیطان ہے. لیکن بات اس نے سچی کی ہے کہ جو رات کو آیت الکرسی پڑھ کے سو جائے صبح تک ایک اللہ تعالیٰ فرشتہ اس پہ مامور کر دیتا ہے جو اس کی حفاظت کرتا ہے. تو ہمیں تو اسلام نے یہ کہا ہے کہ شیطان کی بھی سچی بات کی تصدیق کرنی ہے. جامع ترمذی میں ایک حدیث ہے, اسے سپورٹیو ابن عباس کا قول بھی شیخ زبیر صاحب نے مشکات المصابیح میں نقل کیا ہے کہ حکمت مؤمن کی گم شدہ میراث ہے, جہاں سے بھی ملے حاصل کر لو, جہاں سے مرضی حاصل کرو, جہاں سے اچھی بات ملتی ہے آپ اس کو حاصل کریں, یہ آپ کا رائٹ ہے, آپ بالکل حاصل کریں. لیکن آپ یہ قدغن اگر لگائیں گے فلاں کی بات سننی ہے فلاں کی نہیں سننی, تو یہ پھر اس کا کوئی اینڈ نہیں, کیونکہ دوسرے بھی آپ کے بارے میں یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کی بات نہیں سننی چاہیے. آپ اوپن رکھیں, آپ کے علمی دلائل میں دیکھیں, جو بندہ قرآن و سنت کے مطابق بات کرے. اسی لیے دیکھیں میرے سوا آج تک کوئی عالم ایسا نہیں ہے جو کہ سب کو سنو. میں واحد بندہ ہوں, دی اونلی ون ابھی تک. اور میری ضد بھی آ کے تسی تھوڑی جرت کر لو, ایک کہہ دو, میری ضد میں آ کے بھی کبھی نہیں کہیں گے کہ سب کو سنو. تو مجھے کیوں نہیں فکر ہے, میں تو کہتا ہوں ان کو سنو. مجھے پتا ہے کہ سنو گے تو میمز ہی بناؤ گے, کیونکہ یہ تو قرآن و سنت تمہیں نہیں بتائیں گے, ہم نے آپ کو قرآن و سنت بتانے. ہم اپنے دین کے اوپر اتنے محکم ہیں اور ان دلائل کو اتنا محکم سمجھتے ہیں, ہمیں پتہ ہے ہمیں کوئی خطرہ نہیں. انہیں خطرہ ہے کہ جو انجینئر کو سنے گا ساڑھے بابیا تو گیا.